बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू का असर। रोज़ाना वाक़यात सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सुलह हुदैबिया के बाद जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वापस तशरीफ़ लाए तो मुहर्रम 7 हिजरी में खैबर से यहूदियों का एक वफ़द मदीना आया और एक मशहूर जादूगर लुबैद बिन आसिम से मिला, जो अंसार के कबीला बनी ज़रीक से ताल्लुक़ रखता था। उन लोगों ने उससे कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे साथ जो कुछ किया है वो तुम्हें मालूम है। हमने उन पर बहुत जादू करने की कोशिश की मगर कोई कामयाबी नहीं हासिल है। अब हम तुम्हारे पास आए हैं क्योंकि तुम हमसे बड़े जादूगर हो। ये 3 अशरफियाँ हाजिर हैं, इन्हें कबूल करो और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक ज़ोर का जादू कर दो। उस ज़माने में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ एक यहूदी लड़का खिदमतगार था। उससे साज़ोबार करके यानी बहला फुसला कर उन लोगों ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कंघी का एक टुकड़ा हासिल कर लिया जिसमें आपके मोए मुबारक थे। उन्हें बालों और कंघी के दानों पर जादू किया गया। बाज़ रिवायत में ये है कि लुबैद बिन आसिम ने खुद जादू किया था और बाज़ रिवायत में है कि उसकी बहन ने उससे ज़्यादा जादूगरनी थी, उनसे उसने जादू करवाया। बहरहाल इन दोनों सूरतों में जो सूरत भी हो, उस जादू को एक खजूर की लकड़ी में रखकर लुबैद ने बनी ज़रीक के कुएं ज़रवान या ज़ी अरवान नामी के तह में एक पत्थर के नीचे दबा दिया। इस जादू का असर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर होते हुए पूरा साल लगा। दूसरी छमाही में कुछ तगय्युर मिजाज महसूस होना शुरू हुआ। आखिरी 40 दिन सख्त और आखिर के 3 दिन ज़्यादा सख्त गुजरे, मगर उसका ज़्यादा से ज़्यादा जो असर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुआ वो बस ये था कि वो अपने आप को बंधा हुआ महसूस करते थे। किसी काम के मुतालिक ख्याल फरमाते कि वो कर लिया है मगर नहीं किया होता था। अपनी अज़वाज के मुतालिक ख्याल फरमाते कि आप उनके पास गए हैं मगर नहीं गए होते थे, और बाज़ औक़ात आपको अपनी नज़र पर भी शुबा होता था कि किसी चीज़ को देखा है मगर नहीं देखा होता था। ये तमाम असरात आपके ज़ात तक महदूद रहे, हत्ता कि दूसरे लोगों को ये मालूम तक ना हुआ कि आप पर क्या गुज़र रही है। आपके नबी होने की हैसियत तो इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़राइज़ के अंदर कोई खलल वाक़ई ना होने पाया। किसी रिवायात में ये नहीं कि उस ज़माने में आप कुरान की कोई आयत भूल गए हों या कोई आयत आपने गलत पढ़ डाली हो या अपनी सोहबत में और अपने वाज़ों और खुतबों में आपकी तालीमात के अंदर कोई फ़र्क वाक़ई हो गया हो या कोई ऐसा कलाम आपने वही की हैसियत से पेश कर दिया हो। आखिरकार एक रोज़ आप हज़रत आयशा के साथ थे। क्या आपने बार बार अल्लाह ताला से दुआ मांगी और उसी हालत में नींद आ गई या गुनूदगी तारी हुई और फिर बेदार होकर आपने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहा कि मैंने जो बात अपने रब से पूछनी थी वो उसने मुझे बता दी है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया कि वो क्या बात है। आपने फरमाया, 2 आदमी मेरे पास आए, एक सिरहाने की तरफ था और दूसरा पायती की तरफ। एक ने पूछा उन्हें क्या हुआ, दूसरे ने जवाब दिया इन पर जादू हुआ। उसने पूछा किसने किया, जवाब दिया लुबैद बिन आसिम ने। पूछा किस चीज़ में किया है, जवाब दिया कंघी और बालों में, एक खजूर के खोशे के गिलाफ के अंदर। पूछा वो कहाँ है, जवाब दिया बनी ज़रीक के कुएं ज़ी अरवान के तह के पत्थर के नीचे है। पूछा अब उसके लिए क्या किया जाए, जवाब दिया
کہ کنویں کا پانی سونپ دیا جائے اور پھر پتھر کے نیچے سے اس کو نکالا جائے۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا۔ ان کے ساتھ جابر بن ایاس زرقی اور قیس بن محسن الزرقی بھی شامل ہو گئے۔ بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی چند اصحاب کے ساتھ وہاں پہنچ گئے۔ پانی نکالا گیا اور وہ غلاف برآمد کر لیا گیا۔ اس میں کنگھی اور بالوں کے ساتھ ایک تانت کے اندر 11 گرہیں پڑی ہوئی تھی اور موم کا ایک پتلا تھا جس میں سوئیاں چبھوئی ہوئی تھیں۔ جبریل علیہ السلام نے آ کر بتایا کہ آپ معوذ 3 پڑھیں۔ چنانچہ آپ ایک ایک آیت پڑھتے جاتے اور اس کے ساتھ ایک گرہ کھولی جاتی اور پتلے میں سے ایک ایک سوئی نکالی جاتی رہی۔ خاتمے تک پہنچتے ہی ساری گرہیں کھل گئیں، ساری سوئیاں نکل گئیں اور آپ جادو کے اثر سے نکل کر بالکل ایسے ہو گئے جیسے کوئی شخص بندھا ہوا تھا۔ پھر کھل گیا، جس کے بعد آپ نے لبیب کو بلا کر باز پرس کی اور اس نے اپنے قصور کا اعتراف کر لیا اور آپ نے اس کو چھوڑ دیا، کیونکہ اپنی ذات کے لیے آپ نے کبھی کسی سے انتقام نہیں لیا۔ یہی نہیں بلکہ آپ نے اس معاملے کا چرچا کرنے سے بھی یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ مجھے اللہ نے شفا دی ہے اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کے خلاف لوگوں کو بھڑکاؤں۔ یہ سارا قصہ اس جادو کا، جس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو آپ کے منصوبے نبوت کو قادر ہو جاتی۔ حیثیت سے اگر آپ کو زخمی کیا جا سکتا تھا جیسا کہ جنگ احد میں ہوا، اگر آپ گھوڑے سے گر کر چوٹ کھا سکتے تھے جیسا کہ احادیث سے ثابت ہے، اگر آپ کو بچھو کاٹ سکتا تھا جیسا کہ کچھ اور احادیث میں وارد ہوا ہے کہ ان میں سے کوئی بھی چیز اس تحفظ سے منافع نہیں ہے جس کا نبی ہونے کی حیثیت سے اللہ نے آپ سے وعدہ کیا تھا، تو آپ اپنی ذات حیثیت میں جادو کے اثر سے بیمار بھی ہو سکتے تھے۔ نبی پر جادو کا اثر ہو سکتا ہے، یہ بات تو قرآن مجید سے بھی ثابت ہے، جیسا کہ قرآن مجید میں بیان کیا گیا ہے کہ بابل میں ہاروت اور ماروت سے لوگ ایسا جادو سیکھتے تھے جو شوہر اور بیوی میں جدائی ڈال دی۔ یہ بھی ایک سیاسی اثر تھا، اور ظاہر ہے کہ اگر تجربے سے لوگوں کو اس عمل کی کامیابی معلوم نہ ہوتی تو وہ اس کے خریدار نہ بن سکتے تھے۔ بلا شبہ یہ بات اپنی جگہ بالکل درست ہے کہ بندوق کی گولی اور ہوائی جہاز سے گرنے والے بم کی طرح جادو کا مؤثر ہونا بھی اللہ کی اجازت کے بغیر ممکن نہیں ہے، مگر جو چیز ہزاروں سال سے انسان کے تجربے اور مشاہدے میں آ رہی ہو، اس کے باوجود اس کو جھٹلا دینا محض ایک ہٹ دھرمی ہے۔ مزید ایسے ہی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور جاتے جاتے ایک پیارا سا کمنٹ کریں۔ السلام علیکم۔